खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज के इंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस लूका उसके नामे बाप से हम सुनेंगे। एक दिन एक खजूम यसु के पीछे गया और उसने उन्हें कबूल किया और उनसे खुदा की बादशाही की बातें करता रहा और शिफा के मोहताजों को शिफा देता रहा। जब दिन खत्म होने लगा तब उन 12 ने आकर उससे कहा कि हजूम को रुखसत कर ताकि आसपास की बस्तियों और गांव में जा टंगे और खाने को पाए, क्योंकि हम यहाँ वीरान जगह में हैं। इस पर उसने उनसे कहा, तुम ही इन्हें खाने को दो। उन्होंने कहा कि हमारे पास 5 रोटियों और 2 मछलियों के सिवा कुछ नहीं, मगर हाँ, हम जाकर इन सब लोगों के लिए खाना मोल ले आए, क्योंकि वो 5000 मर्द के करीब थे। तब उसने अपने शागिर्दों से कहा कि इन्हें 50-50 के दस्तों में बिठाओ। उन्होंने इसी तरह किया और सबको बिठाया। तब उसने 5 रोटियों और 2 मछलियों को लेकर और आसमान की तरफ देखकर उन पर बरकत चाही और तोड़कर अपने शागिर्दों को देता गया और लोगों के आगे रखी, और उन सब ने खाया और सैर हुए, और उनकी बचत उठाई गई, टुकड़ों की 12 टोकरियां। इंजील मुकद्दस के वसीला से हम सब की खताएं माफ की जाएं। मसीह खुदावन में अजीज भाई और बहनों, आज हम सब कौन सी ईद मना रहे हैं? कौन सी ईद? यसु मसीह के पाक बदन और खून की ईद, यानी पाक यूक्रिस्ट या पाक शराकत की ईद। तो अजीज भाई और बहनों, अगर हम इसे कलीसिया की तालीम में देखें तो हम कलीसिया की तालीम में देखते हैं कि इसे साक्रामेंट भी कहा जाता है। पाक शराकत का साक्रामेंट, अक़दस यूक्रिस्ट का साक्रामेंट, इसे साक्रामेंट के नाम से भी जाना जाता है। और मैं समझता हूँ कि यह साक्रामेंट ही है जो हमें दूसरी कलीसियाओं से मुख्तलिफ और मुनफरिद करते हैं, क्योंकि दूसरी कलीसियाओं के पास साक्रामेंट नहीं है, लेकिन पाकमा कैथलिक कलीसिया के पास साक्रामेंट है। और ये साक्रामेंट ही है जो हमें दूसरी कलीसियाओं से मुख्तलिफ और मुनफरिद करते हैं। और साक्रामेंट ये वो है कि जो हम सब के लिए फजल पाने का एक जरिया है। अभी हम देखें, बपतिस्मे का साक्रामेंट है, उसमें हमें फजल मिलता है और उसमें हम मारूसी गुनाह से पाक साफ होते हैं। एतराफ़ का साक्रामेंट है, एतराफ़ के साक्रामेंट में हमें फजल मिलता है, हमारे तमाम गुनाह, बदियाँ, गलतियाँ, खताएं जो भी हमसे सरजद हुई वो सब माफ़ होती हैं। फिर इसके बाद पाक शराकत का साक्रामेंट है कि इसमें हमें ऐसा फजल मिलता है कि जब हम मसीह का बदन और खून हासिल करते हैं तो हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बनते हैं। तो ये जो तमाम 7 साक्रामेंट हैं, ये हम सब के लिए फजल का ज़रिया है। फिर अगर हम आज की ईद की तरफ आए तो मेरा आप सबसे एक सवाल है कि यहूदियों को खुदावंद यसु मसीह से बहुत से इख्तलाफात थे, बहुत सी वजह से वो खुदावंद यसु मसीह से इत्तफाक नहीं करते थे, खुदावंद यसु मसीह को अच्छा नहीं समझते थे। तो उनमें से कोई चंद इख्तलाफात जो आप बता सकते हो कि किस किस बात से वो खुदावंद यसु मसीह से
इख्तलाफात में थे। पहला तो ये सबत को नहीं मानते थे। सबत को नहीं मानते, बिल्कुल ठीक, सही। हाथ धोए बगैर खाना खाते हैं, ठीक, 2 हो गए। और अपने आप को खुदा का बेटा कहलाते हैं। अपने आप को खुदा का बेटा कहता है। सबसे बड़ा जिसकी वजह से वो इख्तलाफात पैदा हुए कि ये अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, सही। 3 और कोशिश करें। कहते था, यीशु ने कहा था कि इस हैकल को मैं 3 दिन में ढा दूंगा, ये भी था। सही, ठीक। खुदावंद यीशु मसीह से बहुत से इख्तलाफात थे। जैसे आप सब ने कहा कि अपने आप को खुदा का बेटा कहता है, सबत का एहतराम नहीं करता, सबत के दिन मौजज़ात करता है। फिर जो एक और बड़ा खास इख्तलाफात था उन्हें कि ये गुनाहगारों के साथ उठता बैठता है, गुनाहगारों के साथ खाता पीता है। फिर इससे भी बड़ा ये इख्तलाफात था कि ये अपना बदन और खून खाने को देता है। जो आज की इस ईद के हवाले से, ईद से मुतल्लिक वो कहते थे कि मतलब कोई भी आम शख्स जो हमारी तरह का इंसान है, हमारे साथ रहता है, हमारे सामने पला बड़ा है, ये किस तरह हमें अपना बदन खाने को और अपना खून पीने को दे सकता है। तो इस वजह से भी वो खुदावंद यीशु मसीह से बहुत से इख्तलाफात पैदा होते गए। क्यों ये इख्तलाफात पैदा हुआ कि ये अपना बदन और खून खाने को देता है? क्योंकि वो सब पुराने अहदनामे शरीयत के मानने वाले थे। तो पुराने अहदनामे में क्या होता है कि जब भी कोई भी कुर्बानी गुजरानी जाती थी तो सिर्फ उसका गोश्त लिया जाता था, उसका जो खून था वो क्या करते थे, वो मज़बा पर छिड़कते थे। मज़बा पर छिड़कने के बाद वो खून लोगों के ऊपर छिड़का जाता था। लोगों के ऊपर क्यों छिड़का जाता था? ताकि उनके लिए निजात हो। जो भी गुनाह गलतियां खताएं उनसे सरजद हुई हैं, वो तमाम उनके गुनाह गलतियां माफ़ हो जाए। लेकिन फिर जब हम पुराने अहदनामे से आज नए अहदनामे की तरफ आते हैं तो हम देखते हैं कि आज भी खुदावंद यीशु मसीह नए अहदनामे में जब कुर्बानी देता है, अपनी जान देता है, अपना खून बहाता है, वो हम सब के लिए नजात का वसीला बनता है, वो हम सब के लिए नजात का जरिया बनता है। और जब खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि जो मेरा बदन खाता और मेरा खून पीता है वो हमेशा की ज़िंदगी रखता है। हमेशा की ज़िंदगी वो कि हम सब जो मसीह के बदन और खून को हासिल करते हैं, हम हमेशा की ज़िंदगी रखते हैं, हम कभी भी मर नहीं सकते। इसीलिए जब हम कैथलिक मसीही ईमानदार, जब भी हमारा कोई भी अजीज़ इस दुनिया से रहलत कर जाता है, इस दुनिया से चले जाता है, तो हम हमेशा उसके लिए यही लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि वो मसीह खुदावंद में सो गया है। हम कभी भी उसके लिए ये नहीं कहते कि वो मर गया है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि हम मसीह का बदन और खून हासिल करते रहे हैं, हम मसीह का बदन और खून लेते रहे हैं, और इसी बदन और खून के ज़रिए से हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने हैं। हमने हमेशा की ज़िंदगी हासिल की है। अजीज़ भाई और बहनों, फिर एक और चीज़ जो खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ हूँ। अभी खुदावंद यीशु मसीह किस तरह हमारे साथ है? खुदावंद यीशु मसीह इसी पाक कुर्बानी के ज़रिए से, पाक कुर्बानी के वसीला से हमारे साथ है कि हम हर रोज़ जब मसीह का बदन और खून हासिल करते हैं, मसीह का बदन और खून लेते हैं, तो वो हमारे जिस्म में आता है, हमारे साथ रहता है और हमारे जिस्म का हिस्सा बन जाता है। तो जब वो हमारे जिस्म का हिस्सा बन गया तब मतलब वो हमारे साथ है। इसीलिए उसने कहा कि मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज़ तुम्हारे साथ हूँ।
لیکن ہمارے بہت سے بہن بھائی جو دوسری مشنوں سے تعلق رکھتے ہیں وہ اس چیز پر ہمارے ساتھ اتفاق نہیں کرتے کہ یہ واقع میں حقیقی طور پر مسیح کا بدن اور خون ہے، واقعی حقیقی طور پر اس میں مسیح کی موجودگی پائی جاتی ہے۔ تو عزیز بھائی اور بہنوں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یا یہ آج کے دور میں وہ ہم سے اتفاق نہیں کرتے یا آج یہ اختلافات پیدا ہوئے۔ یہ شروع سے کافی دیر سے، جب ہماری ابتدائی کلیسیا، تب سے یہ اختلافات چلتے آ رہے ہیں، جس سے وہ مسیح کے بدن اور خون حقیقی موجودگی پر ایمان نہیں رکھتے، جس میں ہمیں بہت سے بڑے بڑے مقدسین کے واقعات ملتے ہیں۔ اگر میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، تو اس ویڈیو میں جب میں پاک کلام تیار کر رہا تھا تو میں یوکرسٹ کے متعلق، پاک شراکت کے متعلق میں کچھ معجزات دیکھ رہا تھا۔ تو میں نے ایک معجزہ دیکھا، وہ ویڈیو میں دیکھ رہا تھا کہ اٹلی روم کا ایک شہر ہے لوچارنے، وہاں پر ایک چرچ ہے، وہاں پر ایک فادر تھا۔ وہ فادر، انہوں نے تعلیم حاصل کی، فادر بن گئے، کاہن بن گئے، لیکن ان کا حقیقی طور پر یہ ایمان نہیں تھا کہ اس میں خدا کی موجودگی ہے۔ وہ حقیقی طور پر اس چیز پر ایمان نہیں لائے تھے کہ یہ واقع میں مسیح کا بدن اور خون ہے۔ پھر ایک دن جب وہ پاک ماس کی قربانی گزران رہے تھے، پاک ماس کی قربانی گزرانتے وقت انہوں نے جیسے ہی پاک شراکت کو اٹھا کر انہوں نے نیچے رکھا، پاک شراکت کو توڑا، تو اس کے اوپر، پاک شراکت کے اوپر خون کے نشان آ گئے، خون کے دھبے آ گئے۔ آپ یقین مانے، جیسے ہی وہ فادر نے دیکھا، وہ اپنے آپ پہ اتنا شرمندہ ہوا، انہوں نے محسوس کیا کہ میں اتنی تعلیم حاصل کی، اتنا ایمان میں رہا، پاک ماس کی قربانی گزرانتا رہا، اس کے باوجود بھی میرا ایمان اس چیز پر پختہ نہیں ہوا، کامل نہیں ہوا۔ اسی لیے اس شرمندگی کے باعث وہ وہیں پر پاک ماس کی قربانی چھوڑ کر چلے گئے، وہیں پر چرچ کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اتنا انہوں نے اپنے آپ میں گلٹی فیل کیا، اتنی شرمندگی محسوس کی۔ اور آج اگر ہم اس چرچ میں جائیں تو جیسے ہی اس چرچ میں داخل ہوں تو اس چرچ میں اوپر بڑے الفاظوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک پاک ماس جو شروع ہوئی لیکن آج تک ختم نہیں ہوئی۔ ختم کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ پاک ماس کی قربانی ہمیشہ تب ختم ہوتی ہے جب ایک کاہن آخری دعا پڑھتا ہے، برکت دیتا ہے، اور پھر آخری کلمات ادا کرتا ہے کہ ہماری عبادت ختم ہوئی، خوشی اور سلامتی سے جائیں۔ تو جب وہ کاہن پاک ماس کی قربانی ہی چھوڑ کر چلے گیا، انہوں نے نہ آخری دعا کی، نہ آخری کلمات، نہ آخری برکت دی۔ تو اسی لیے آج بھی اس چرچ میں بڑے الفاظوں میں لکھا ہے کہ ایک پاک ماس کی قربانی جو شروع ہوئی لیکن آج تک کبھی ختم نہیں ہوئی۔ عزیز بھائی اور بہنوں، خداوند یسوع مسیح نے بہت سے مختلف طریقوں سے، مختلف ذریعوں سے اپنے آپ کو پاک شراکت میں ظاہر کیا ہے، لوگوں کو یقین دلایا ہے کہ واقع میں یہ حقیقی طور پر میرا بدن اور خون ہے۔ جب ہم بدن اور خون کی بات کرتے ہیں، قربانی کی بات کرتے ہیں، تو ایک چیز ہم یاد رکھیں کہ یہ جو قربانی ہے یہ صرف اور صرف کاہن کے وسیلہ سے ہے، کاہن کے ذریعے سے ہے۔ اگر کاہن نہیں ہے تو پاک قربانی نہیں ہے۔ ہم پرانے عہد نامے میں بھی دیکھیں، جو ہم نے آج کی پہلی تلاوت میں سنا، کہ جب ہم دیکھتے ہیں شالیم کا بادشاہ ملکی صادق جو کہ دائمن کاہن تھا، وہ روٹی اور میں نکال کر لایا اور اس نے قربانی گزرانی، اور وہ کاہن اعظم تھا۔ پھر ہم نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہمارا کاہن اعظم ہے، اس نے بھی اپنی صلیبی موت کی قربانی دی
اور اسی صلیبی موت کی قربانی کی یادگار میں ہم اس التار پر یہ قربانی گزرانتے ہیں. جو قربانی اس التار پر گزرانی جاتی ہے یہ اس کی یاد میں ہے، اس یاد کو ہم دوبارہ دہراتے ہیں. اسی لیے مقدس فرانسس آف اسیسی وہ کہتے ہیں کہ اگر میرے سامنے ایک فرشتہ اور ایک کاہن آ جائے تو میں فرشتے کو چھوڑ کر سب سے پہلے کاہن کے ہاتھ چوموں گا. تو کسی نے ان سے پوچھا کہ کیوں؟ فرشتہ جو اتنی مقدس ہستی، پاک صاف ہستی، آپ کیوں اس کو چھوڑ کر ایک کاہن کے ہاتھوں کو چومیں؟ انہوں نے کہا کیونکہ صرف اور صرف ایک کاہن ہی ہے جو مجھے مسیح کا بدن اور خون دے سکتا ہے. کاہن کے ذریعے سے ہی مجھے مسیح کا بدن اور خون مل سکتا ہے. تو آئے عزیز بھائی اور بہنوں، ہم سب جو ایک عرصہ دراز سے جب سے ہم نے پاک شراکت کا ساکرامنٹ حاصل کیا ہے تب سے ہم پاک شراکت لے رہے ہیں. تو آئے ہم بھی اس پاک شراکت پہ، اس کے پاک بدن اور خون پہ، اس کی حقیقی موجودگی پہ اپنا کامل اعتبار اور بھروسہ رکھیں. اور مقدس جان پال دوئم کہتے ہیں کہ اس چھوٹے سے گوشت کے ٹکڑے میں، اس چھوٹے سے گوشت کے ٹکڑے میں ہمارے ہر مسئلے کا حل ہے. ہر مسئلے کا حل ہے. چاہے ہماری بیماری ہے، چاہے ہماری کوئی مشکل ہے، پریشانی ہے، آزمائش ہے، دکھ ہے، درد ہے، تکلیف ہے، کوئی تنگی ہے، کمی کمزوری ہے، ہر چیز کا حل اس چھوٹے سے گوشت کے ٹکڑے میں ہے. تو آئے آج جب ہم یہ عید مناتے ہیں تو اس عید کے موقع پر ایک بار پھر سے ہم اس وقت کو یاد کریں کہ جب ہم نے پہلی بار پاک شراکت کا ساکرامنٹ حاصل کیا تو کیا تب سے لے کر آج تک میں نے واقع میں ہی خداوند یسوع مسیح کی حقیقی موجودگی کو اس پاک شراکت میں دیکھا ہے، اس کے پاک بدن اور خون کو، اس کی حقیقی موجودگی کو محسوس کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو آئے آج کوشش کریں کہ اس چھوٹے سے گوشت کے ٹکڑے میں خداوند یسوع مسیح کی حقیقی موجودگی کو محسوس کریں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے